अधिकतर लोगों को लगता है कि फाइनेंशियली सक्सेसफुल और रिच बनने के लिए सिर्फ ये चीज़ मैटर करती है कि आपके पास कितना ज़्यादा पैसा बचता है, जबकि ये सच नहीं है। ये तो सिर्फ शुरुआत है। चाहे आप कम कमाओ या ज़्यादा, अगर आपको मनी के इम्पोर्टेंट रूल्स के बारे में नहीं पता तो आप अपनी लाइफ में कभी भी फाइनेंशियली सक्सेसफुल या रिच नहीं बन पाओगे। लेकिन अगर आप ये 5 मनी रूल्स सीख जाते हो और समझ जाते हो कि पैसा कैसे काम करता है, तो आप अपनी वेल्थ बढ़ाने के साथ साथ अपनी फैमिली को भी एक बेहतर लाइफ स्टाइल दे पाओगे, खुद के और उनके ड्रीम्स को पूरा कर पाओगे। इवन ये मनी रूल्स वे रूल्स हैं जिन्हें बड़े बड़े रिच पर्सन भी अपनी लाइफ में फॉलो करते हैं और इन्हीं रूल्स ने उन्हें फाइनेंशियल सक्सेस दिलाई है। हम चाहते हैं कि आप इन सभी रूल्स को एक पेपर पर लिखकर नोट कर लो, क्योंकि ये वीडियो वन ऑफ द बेस्ट इन्वेस्टमेंट होने वाली है जो आप खुद पर कर रहे हो। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहला रूल ये है कि आप अपने हिसाब से जिंदगी जियो। आप जितना कमाते हो हमेशा उससे कम खर्च करो। दोस्तों, आपने ये लाइन कई मर्तबा सुनी होगी, मनी डज नॉट बाई हैप्पीनेस, कि पैसा हमें खुश नहीं रख सकता, या ये कि पैसों से हम खुशी नहीं खरीद सकते। दोस्तों, कोई ज्यादा पैसों से खुश रहे या ना रहे, बट ये बात सच है कि कम पैसों में हम हमेशा दुखी ही रहते हैं। हम अपनी जिंदगी में परेशानियों का सामना करते हैं और हम अपनी पूरी लाइफ में स्ट्रगल करते ही रह जाते हैं। दोस्तों, अगर आपने ये सिंपल सा रूल अपनी जिंदगी में अपना लिया तो आपकी सारी परेशानियां खत्म हो जाएगी। और वो रूल है कि आप अपने हिसाब से जिंदगी जियो। आप जितना कमाते हो हमेशा उससे कम खर्च करो। दोस्तों, आपने वॉरेन बफेट का नाम जरूर सुना होगा, जो कि बहुत बड़े इन्वेस्टर और बिजनेसमैन है। वो एप्पल कंपनी के 5.5% शेयर होल्ड करते हैं, लेकिन वो आज भी एक सैमसंग का सिंपल सा फोन यूज करते हैं। इनफैक्ट जब एप्पल ने आईफोन एक्स लॉन्च किया था तो उन्हें एक आईफोन एक्स गिफ्ट किया था, बट उन्होंने आज तक उस फोन को यूज नहीं किया, बिकॉज वो कहते हैं कि उन्हें कभी आईफोन एक्स यूज करने की जरूरत ही नहीं हुई, क्योंकि एक सिंपल से फोन से उनका काम बहुत सही चल रहा है। दोस्तों, उनकी एक्सट्रीम वेल्थ का एक ये भी रीजन है कि वे अपने हिसाब से जिंदगी जीते हैं। दोस्तों, अगर आपने इस रूल को अपनी लाइफ में ऐड कर लिया तो आपकी फाइनेंशियल लाइफ चेंज हो जाएगी। दोस्तों, दूसरा रूल ये है कि सबसे पहले आप अपने आप को पे करो। दोस्तों, दुनिया में 3 तरह के लोग होते हैं। पहले वो लोग होते हैं जो कभी भी पैसा सेव नहीं करते, दूसरे वो होते हैं जो पैसा सेव करते हैं, और तीसरे वो लोग होते हैं जो समझते हैं कि उन्हें पैसा सेव करने की जरूरत ही नहीं है। बट ऑथर मॉर्गन हाउसल अपनी बुक द साइकोलॉजी ऑफ मनी में बताते हैं कि वेल्थ बिल्ड करने के लिए ये ज्यादा मैटर नहीं करता कि आपकी इनकम कितनी है या आपको कितना रिटर्न परसेंट मिलता है, बल्कि जो चीज सबसे ज्यादा मैटर करती है वो है कि आप कितना पैसा सेव करते हैं, यानी आपकी सेविंग्स। अगर आपको लगता है कि वेल्थ बिल्ड करने के लिए आपको और ज्यादा पैसे की जरूरत है या हाई इन्वेस्टमेंट रिटर्न्स की जरूरत है, तो आप गलत हो, क्योंकि इन्वेस्टमेंट रिटर्न्स आपके हाथ में नहीं है। आपके हाथ में जो है वो है आपकी सेविंग्स, जिस पर आपका 100% कंट्रोल है, जिसे यूज करके आप अपनी वेल्थ बिल्ड कर सकते हो। इनफैक्ट कई बार लोग पैसा सेव करना चाहते हैं, बट हर महीने के आखिर में कुछ अनएक्सपेक्टेड खर्चे निकल आते हैं, जिनकी वजह से उनका सारा पैसा चला जाता है और उनके पास कुछ भी नहीं बचता। इसलिए सेविंग का सबसे इम्पोर्टेंट रूल यही है कि सारे खर्चों से पहले अपने आप को पे करो, यानी सबसे पहले सेव करो, उसके बाद अपने खर्चे पूरे करो। दोस्तों, तीसरा रूल ये है कि आप अपने सारे उधार को चुका दो। फाइनेंस का सबसे बेसिक रूल ये है कि अगर आपके पास किसी भी तरह का उधार है
تو آپ کبھی بھی اپنی سیونگز کی جرنی کو اسٹارٹ نہیں کر سکتے ہو۔ اس لیے سب سے بیٹر یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے اپنے سارے چھوٹے موٹے ادھار کو چکا دو، جیسے موبائل فون، لیپ ٹاپ کی EMI، آپ کی کار کا لون، اور بھی اگر کسی طرح کا ادھار ہو تو ان سب کو جلدی سے جلدی کلیئر کرنے کی کوشش کرو، کیونکہ اگر آپ کے پاس کسی طرح کا ادھار ہے اور آپ اپنے لیے پیسہ سیو کر رہے ہو تو وہ پیسہ آپ کا نہیں ہے، کیونکہ ایک نہ ایک دن وہ ادھار آپ کو چکانا ہے۔ نمبر 4، میک این ایمرجنسی فنڈ۔ دوستو، اگر کچھ خراب ہو سکتا ہے اور ہم اس کے لیے پہلے سے پریپیئر نہیں ہے تو وہ ضرور خراب ہو جائے گا۔ زیادہ تر لوگوں کو اگر کوئی ایمرجنسی آتی ہے جہاں انہیں پیسے کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے تو وہ یا تو اپنے کریڈٹ کارڈ کا یوز کر لیتے ہیں یا پھر وہ اپنی نیکسٹ سیلری پر ڈیپینڈ ہو جاتے ہیں، جہاں وہ یہ سوچتے ہیں کہ کچھ بھی خراب ہو جائے تو وہ اسے نیکسٹ منتھ صحیح کرا لیں گے یا اس کی EMI بنوا لیں گے۔ بٹ زیادہ تر لوگ یہ نہیں سوچتے کہ اگر ان کا یہ سورس آف انکم ہی ختم ہو جائے تو وہ کیا کریں گے، کیونکہ زیادہ تر لوگ اپنی جاب سے ملنے والی سیلری پر ہی ڈیپینڈ ہوتے ہیں۔ ان کی جاب ہی ان کا مین سورس آف انکم ہوتی ہے، اس لیے اگر ان کا مین سورس آف انکم ہی ڈیڈ ہو جائے، کسی وجہ سے ان کی جاب ہی چلی جائے، تو وہ اس لاس کو کور کرنے کے لیے کس انکم پر ڈیپینڈ ہوگے؟ اس کا بیسٹ سولوشن یہ ہے کہ آپ ایک ایمرجنسی فنڈ کریٹ کرو، جس سے کہ اگر آپ کی جاب چلی جائے یا آپ کی انکم آنا بند ہو جائے تو آپ کو جب تک نئی جاب نہیں مل جاتی تب تک کے لیے سروائیو کرنے کے لیے آپ کے پاس پیسہ ہو۔ دوستو، 5واں رول یہ ہے کہ پیسوں کے لیے کبھی بھی کام مت کرو۔ رچ ڈیڈ پور ڈیڈ کے آتھر رابرٹ کیوساکی جب 9 سال کے تھے تو وہ فائنینشیل ایجوکیشن لینے کے لیے اپنے رچ فادر کے پاس گئے اور انہیں کہا کہ آپ مجھے فائنینشیل ایجوکیشن سکھائیے، تو ان کے فادر نے کہا کہ اگر تم فائنینشیل ایجوکیشن لینا چاہتے ہو تو تم میرے یہاں کام کرو گے، بدلے میں تم کو فائنینشیل ایجوکیشن سکھاؤں گا۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے۔ پھر وہ ہر ویک ایک شاپ پر جا کر صاف صفائی کا کام کرتے تھے جسے ان کے رچ فادر اون کرتے تھے۔ کافی ٹائم بیت گیا بٹ ان کے رچ فادر نے انہیں کچھ نہیں سکھایا۔ ایک دن وہ غصے میں آئے اور ان سے کہا کہ آپ نے مجھے فائنینشیل ایجوکیشن سکھانے کا وعدہ کیا تھا بٹ آپ نے اب تک مجھے کچھ نہیں سکھایا اور مجھے کچھ پے بھی نہیں کیا جس سے میں کوئی کامک بک ہی خرید لیتا۔ ان کے رچ فادر نے اسمائل کرتے ہوئے کہا کہ تمہارا پہلا لیسن یہی ہے کہ جس مومنٹ میں تمہیں تمہارے ٹائم کے بدلے پے کرنے لگ جاؤں گا تو تم ایک امپلائی کی طرح سوچنے لگ جاؤ گے۔ اور امیر لوگ کبھی بھی پیسوں کے لیے کام نہیں کرتے، وہ سیکھتے ہیں اور پیسہ ان کے لیے کام کرتا ہے۔ اس لیے اپنی ایک اونر مینٹلٹی ڈیولپ کرو، کبھی بھی زیادہ پیسوں کے لالچ میں زیادہ کام مت کرو، کبھی بھی سنگل سورس آف انکم پر ڈیپینڈ مت رہو اور اپنے پیسوں کو ہمیشہ کام پر لگا دو۔ اگر آپ کسی بھی امیر آدمی کو دیکھو گے تو اس کے پاس ہمیشہ ملٹیپل سورس آف انکم ہوتے ہیں، اس کے پاس کئی سارے ایسٹس ہوتے ہیں جہاں سے اسے پیسہ ملتا رہتا ہے، اور ایک غریب انسان کے پاس ہمیشہ ایک ہی سورس آف انکم ہوتا ہے۔ اس لیے امیر اور امیر ہوتا جاتا ہے کیونکہ وہ اپنے پیسوں کو کام پر لگاتا رہتا ہے، نئی سورس آف انکم بلڈ کرتا رہتا ہے۔ دوستو، اگر آپ نے ان 5 رولز کو اپنی لائف میں ایڈ کر لیا تو آپ کی فائنینشیل لائف چینج ہو جائے گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔